परसों उन्होंने मेरी सिक्योरिटी वापस ली, हालांकि मेरी सिक्योरिटी जो है, मुझ पे 4 खुदकुश हमले हुए, अच्छा किया वापस ले लिया आपने राना सनाउल्लाह साहब। और ये सिक्योरिटी उस वक्त मिलती है जब सारी एजेंसियां और 5 सेक्रेटरी बैठ के फैसला करते हैं कि इस आदमी को एक आदमी सिक्योरिटी का यानी 8-8 घंटे का एक एक आदमी दिया जाए। उन्होंने वापस ले ली। अब कल सारे टीवीज को नोटिस दिया, खबर दी गई है कि मेरे खिलाफ एंटी करप्शन में मुझे बुलाया गया। मुझे नहीं दिया, तो जमीन मेरी है, तुम मामे लगते हो मैं बेचूं ना बेचूं, और अभी तक वो मायदा ही मुकम्मल नहीं कर रहा। और तमाम जगह ऐसे लोगों को तैनात किया जा रहा है जो करप्ट हैं, डिसऑनेस्ट हैं, स्लगिश हैं। ये मतलब क्या नाम है इसका, जो राणा जवाद, जो जब्बार, जो मॉडल टाउन का डीजी ऑपरेशन था, भागा हुआ था यहां से। इसी तरह एफआईए में कर रहे हैं, इसी तरह नैब में कर रहे हैं। बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें एडवाइस की है कि आपने कोई तब्दीलियां नहीं करनी, लेकिन इन्होंने कसम खाई हुई है। और असल दर्द क्या है, इस उजरती कातल और मंशियात फरोश को मेरी कैबिनेट में मौजूदगी में कभी एएनएफ का केस डिस्कस नहीं हुआ जी। मैं ऑन ओथ कहता हूं, कभी एएनएफ का केस जो इस पर है डिस्कस नहीं हुआ। और तमाम मंशियात के जितने फरोशों के खिलाफ केस हैं, उनके प्रोसिक्यूटरों पर ये प्रेशराइज कर रहे हैं। जनाब मुझे नोटिस दे, मैं हाजिर हूं। और मैं तो बल्कि उसका, जिसे जमीन बेची है उसका चेक डिफॉल्ट हुआ है, लेकिन वो शरीफ आदमी है, मैंने उसे 25 तारीख तक मोहलत दी है, वरना मेरी जमीन आगे से महंगी बिक सकती है। मेरी जमीन है और 50-60 साल से मेरे पास है। और रिंग रोड में अगर कोई इसका वास्ता हो तो ये सारी ले ले आप, आपकी हुई। सबके सामने, कौम के सामने वादा करता हूं कि मेरा तो कोई तल्लक नहीं है इससे। और ये राना सनाउल्लाह का कहना कि ये जिहादी कैंप था, फलां था, उससे पूछ लो पहले, जिसको बड़ी दर्द है। असल तकलीफ क्या है? असल तकलीफ ये है कि इसने बयान दिया कि ये जो उजरती कातल है और मंशियात फरोश वजीर दाखिला है, इसने बयान दिया कि 2-2.5 महीने पहले आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट का ऐलान कर देंगे। ये किसी के, ये लंदन की आवाज थी। और उनको समझ नहीं है कि शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान और आसिफ जरदारी की कोई और, ये ट्रैका कुछ और सोचे बैठा है। और उसने जब ये बयान दिया, और मैंने पब्लिकली कहा कि ये इसका काम नहीं है, ये जिनका काम है उनको करने दो। आपने मुझसे भी पूछा पिछली दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैंने कहा जी मेरे से बड़ा सवाल है ये। 17 जुलाई को पाकिस्तान की तारीख का अहम इलेक्शन होने जा रहा है। ये पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल का फैसला करेगा। और मैं, ये सारी कौम तोके रखती है कि इसमें मदाखलत नहीं होगी। और अगर इस 17 जुलाई में 20 सीटों पे मदाखलत हुई तो मैं वक्त से पहले कह रहा हूं कि इमरान खान कौम को कॉल देगा। और इस कॉल का नतीजा क्या निकलेगा ये अल्लाह बेहतर जानता है। और मैं अपने तमाम दोस्तों से, हल्का अहबाब से ये कह चुका हूं कि पाकिस्तान में इन सारे मसाइल का हल एक अर्ली इलेक्शन है, और उसका नतीजा इस 20 तारीख को, इस 17 जुलाई को 20 नशिस्तों को आप पे पता लग जाएगा। मेरे लॉयर्स ने आज लाहौर हाई कोर्ट में रिट किया कि भाई एंटी करप्शन मामा लगती है, इसमें हुकूमत का क्या मसला है? मैं रुपए में बेचूं, 100 रुपए में बेचूं, मैं टैक्स पेयर हूं। 1977 से डिक्लेयर है। मैंने पहला इलेक्शन जो हल्के इलेक्शन पे था 86 के इलेक्शन में डिक्लेयर है। सो जिसको तकलीफ, ये खुद वजीर दाखिला है, मैं 16वीं वजारत छोड़कर आया हूं। पहले मेरी 16वीं वजारत ही देख लेना, वजारत दाखिला में देखे 1.5-2 साल में मैंने कुछ किया। 15 और वजारतों को छानबीन कर लें, 15 और 16वीं ये वजारत दाखिला की छानबीन कर लें कि इसमें किसी जगह कोई मैंने गैर आईनी, गैर कानूनी या कोई ऐसा गंदा काम किया हो या गंदा काम किया हो तो मैं जवाब दूं। जब मैं ये कहता था, आज भी इसमें कायम हूं। 17 के बाद आप देख लेना, नून और शीन खुल कर आएंगी। क्यों नहीं आ रहा इसहाक डार जनाब? मैं माफी चाहता हूं, मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस बहुत छोटी होती है, बाद में सवाल होते हैं, क्योंकि मुफ्ता और ये तो कह रहे थे 17 से पहले इसहाक डार आ जाएगा। क्यों नहीं आ रहे नवाज शरीफ साहब? भाई उनका प्राइम मिनिस्टर है,
چیف منسٹر ان کا بھتیجا ہے. اب ان کو کس نے روکا ہوا ہے؟ چلو میں نے تو پاسپورٹ روکا ہوا تھا جی، لیکن اب تو ان کے پاسپورٹ ہے، آپ تشریف لائیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان سارے لوگوں نے اپنا سیاسی فیصلہ لے دے کے کیا ہے، اور وہ آہستہ آہستہ قوم کو پتہ لگنا شروع ہو جائے گا. 45 دن میں نے قوم کو دیے ہیں 30 اگست تک. 15 اگست سے لے کے میں بار بار کہہ رہا ہوں 30 اگست تک اہم دن ہے، اس میں اہم فیصلے ہونے ہیں. اور میری دعا ہے اور میری خواہش ہے کہ یہ جمہوریت پھلے اور پھولے. جو جیتے وہ آگے آئے، جو ہارے وہ اپوزیشن کا رول ادا کرے. لیکن اس کا ٹیسٹ کیس 17 جولائی کو ہو جانا ہے، اور 17 جولائی کے کیس میں اگر کسی نے دھاندلی کی، جھرلو گھیرا، عوام کے فیصلوں کی توہین کی، تو یہ لاہور ہے. اور جب لاہور جاگتا ہے تو پھر وہ جاگتا ہے، اور کوئی فوج عوام پہ گولی نہیں چلا سکتی. اسی لاہور میں بریگیڈیئر نیاز نے گولی نہیں چلائی، دوسرے کا نام میں بھول گیا ہوں، کرنل صاحب تھے یا بریگیڈیئر صاحب تھے. عوام کے جذبات ہیں، اور میں تمام اداروں کو انکلوڈنگ اسٹیبلشمنٹ یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، یہ میری ریکویسٹ ہے کہ ایک فیئر الیکشن ہونے دے. اس میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا، کمی نہیں ہوگی. اور اگر فیئر الیکشن نہ ہونے دیے گئے تو اس کا سارا ملبہ آپ پر ڈال دیں گے یہ لوگ. اس لیے میری گزارش ہے کہ 20 کی 20 سیٹوں پہ فیئر الیکشن ہونے دے، اور اس ملک میں جس قسم کی جیسی بھی جمہوریت ہے اس کو آگے بڑھنے دیں. اور اگر اس ملک میں معیشت، ہم نے تو جناب والا 2.50 بجلی بڑھانے کا IMF سے فیصلہ کیا تھا، آپ نے 7.90 کیا ہے. ہمیں تو یہ $1.9 ملنے تھے، آپ کو 1.2 مل رہے ہیں. اور سب سے اہم بات IMF نے کہا ہے کہ نیب کے کیسز کو، نیب جو منی لانڈرنگ اور منی کمیشن کے کیسز ہیں، وہ نیب کے قانون کو بحال کیا جائے. میں جا رہا ہوں نیب میں، نیب کی ترمیم کے خلاف، اور اچھا ہے کہ یہ کیس وہاں لے کے مجھے پوری امید ہے، مجھے اپنی سپریم کورٹ سے پوری امید ہے کہ میں اوورسیز پاکستانی کا کیس بھی جیتوں گا، اور انشاءاللہ تعالی نیب کی ترامیم کے خلاف بھی یہ کیس جیتوں گا. اور دنیا دیکھے گی، کیونکہ میرا پورا یقین ہے. پہلے بھی جو پاناما کیس تھا 62 63 اس پر میرے حق میں فیصلہ آیا تھا. اب بھی مجھے پوری امید ہے انشاءاللہ اوورسیز پاکستانی جو 31 بلین ہمیں ریمیٹس بھیجتے ہیں، جو پاکستان سے وفاداری ان کی پاکستانیوں سے زیادہ ہے، ان کے ووٹ کا حق نہیں چھینا جا سکتا. اور نیب کے قانون جو آپ نے ختم کیے ہیں، دنیا کا کوئی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ خود نیب میں مجرم ہو اور آپ نیب کے قانون میں ترمیم کریں. ہمارے کیسز میں آپ جناب جہاں لے کر جانا. اور جو آدمی آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ نے مجھے تو نوٹس نہیں بھیجا، سارے میڈیا کے کیا ہوتے ہیں ڈیسک پر انٹیریئر منسٹری سے فیکسیں کی گئی ہیں، پیغام وہ کیا ہوتا ہے گروپوں میں ڈالا گیا ہے، نہیں واٹس ایپ کیے گئے ہیں. ملک صاحب تھینک یو ویری مچ. ساری میڈیا انڈسٹری کے ڈیسکوں پہ واٹس ایپ کیے گئے ہیں. بہت بڑی قیامت آنے لگی ہے بابا، میں اس کے سودا ہی کینسل کر دوں گا اگر وہ 25 تاریخ تک میرے پیسے نہیں دیتا. میرے پاس اس سے اچھے گاہک ہیں، اور اس کو بھی تنگ کر رہے ہو. مجھے تو تنگ کرنا آپ کا حق ہے، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں آج میرے لائرز کے ساتھ مل کے میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں. انتظار صاحب ہیں اور نعیم صاحب ہیں اور بٹر صاحب ہیں، یہ تینوں صبح پیش ہو رہے ہیں. مجھے جب میرے لائرز کہیں گے میں جناب پیش ہونے کے لیے تیار ہوں. مجھے ابھی تک نوٹس نہیں ملا، اگر کسی نے بھیجا ہے تو مجھے واٹس ایپ پہ بھیج دیں، میں پھر بھی چلا جاؤں گا. کیونکہ میں نہ کانا ہوں، نہ میں اندر سے کالا ہوں، نہ میرا چہرہ منحوس اور شکست خوردہ رانا ثناء اللہ جیسا ہے. اینی کویسچن؟ شیخ صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کے حوالے سے ہمیشہ کہا گیا کہ آپ کی سب کے ساتھ بہت اچھی دوستیاں ہیں. ماضی میں اس طرح سے سمجھ لیں کہ آپ کے حوالے سے کچھ چیزیں یا تنقیدی بات سامنے نہیں آئے، اس طرح آپ کہہ رہے ہیں آپ کے کیسز بھی سامنے لائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، آپ کے اوپر بھی ہے. ایک تو اس کا جواب دیں، اور دوسرا یہ بتائیں کہ کیا مریم نواز کا آئندہ آنے والی سیاست میں کوئی آئینی سیاسی کردار ہے؟ دیکھیں، نمبر 1 جن سے آپ میرے تعلقات کہتے ہیں، میں ان سے نہ تعلقات، میں پاکستان کی فوج کو عظیم سمجھتا ہوں.
میں نہ تعلقات برے تھے نہ خراب تھے. میں نے بہت پہلے ان سے کہہ دیا تھا کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں گا. نمبر 1. نمبر 2 کہ کسی نے مجھے فون نہیں کیا کہ آپ عمران، مجھے کوئی وہ کہتے ہیں جو پرائیویٹ کال، کوئی کال نہیں آئی، کیونکہ وقت سے بہت پہلے میں نے ان کو کہہ دیا تھا کہ اگر اختلاف رائے پیدا ہو گیا تو میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں گا. جس مریم بی بی کا آپ نے سوال کیا ہے، ایک کوٹ میں ایک دن میں 4 مرتبہ کوٹ ٹوٹا ہے اس کے پاسپورٹ کے لیے. یہ گورنمنٹ جو بنائی گئی ہے اس میں سرٹن گیو اینڈ ٹیکس ہوئے ہیں. اس میں جو گیو اینڈ ٹیکس ہوئے ہیں وہ میں بتانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، لیکن 45 دن کے اندر اندر ساری قوم کو پتہ لگ جائے گا. ایک ہی بندہ ہے، وہی منوج صاحب، اور ساری قوم کو میں کہتا ہوں یہ جس وقت اجرتی قاتل، کیونکہ اس کی میں نے جو شیر علی نے ویڈیو بھیجی تھی وہ میں نے آرمی چیف کو بھی بھیجی، اس نے پریس کانفرنس کی جو لائل پور میں، ڈی جی ایم آئی کو بھی بھیجی، ڈی جی آئی ایس آئی کو بھی بھیجی. اس کو بڑی تکلیف ہے. میں نے نہیں کی یہ پریس کانفرنس، نہ مجھے یہ پتہ ہے. جو شیر علی نے کی وہ میں نے سب کو بھیجی. اور انہوں نے مجھے گرفتار کرنا ہے. 3 4 گاڑیاں میرے اسلام آباد گھر کے باہر کھڑی ہوتی ہیں فضول. بھائی مجھے بتاؤ، میرے گارڈ لے لیے 20 سے 25 ہزار کا گارڈ مل جاتا ہے، میں نے پرائیویٹ رکھ لی ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اور رانا ثناء اللہ صاحب، آپ کو اگر تسکین ملتی ہے مجھے جیل بھیج کے اور گرفتار، مجھے پتہ ہے کہ آپ نے مجھے گرفتار کرنا، لیکن میں اس سے خوف زدہ نہیں ہوں. میں نے 7 سال قید جو ہے وہ ایک آوارہ کلاشن کوپ میں کاٹی ہے، ختم نبوت میں قید کاٹی ہے. اور میں پاکستان کا واحد سیاستدان ہوں جس نے بچوں میں جس کا کورٹ مارشل ہوا ہے. اور کورٹ مارشل کی میں نے فوجیوں کی سزا کاٹی ہے. کوڑے مجھے خواجہ صفدر صاحب اور ظہور اللہ نے 10 معاف کرا دیے. میں جیل سے گھبراتا نہیں ہوں ثناء اللہ صاحب، لیکن آپ وہ اس حکومت کے لیے بدنما داغ بنیں گے، اور آپ کو اس برے طریقے سے آپ جو سیاست کر رہے ہیں آپ کو اس کا صلہ ضرور ملے گا. میں نہیں دوں گا تو کوئی ضرور دے. شیخ صاحب یہ بتائیے، زرداری صاحب نے بڑی معصومانہ خواہش کا اظہار کیا کہ بلاول کو وہ یہ سارے دنیا میں جن کی جائیدادیں اور ساری دنیا میں جن کے اکاؤنٹس ہیں اور جنہوں نے چیزیں ڈکلیئر کی ہوئی ہیں ان کو آپ اینٹی کرپشن میں بلا رہے ہیں. آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ بلاول کے ساتھ تو ویسے بھی آپ کی طرف محبت زیادہ ہے. بلو رانی سے تو آپ لاہور والے چسکے لیتے ہیں. بلو رانی کا پتہ نہیں اب کس طرف سے کھڑی ہوگی، وہ کھڑے ہوں گے وہ. شیخ صاحب یہ فرمائیے گا کہ بائی الیکشن جو پنجاب میں ہو رہے ہیں اس میں مریم نواز کو بنایا گیا تھا مہم کا انچارج. اب پنجاب گورنمنٹ کے بعد وزراء اور ایک وفاقی وزیر نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے، کیا انہیں مریم پہ اعتبار نہیں ہے یا وزراء نے کس طرح شروع کر دیا ہے؟ دیکھیں، ویسی کمپنی کی مشہوری کے لیے نواز شریف سے کوئی دل سے پوچھے کہ اس کا دل کتنا داغدار ہے، کتنے زخم ہے اس کے دل میں. اصل ہاتھ نواز شریف کے ساتھ ہوا ہے. ہمارے ساتھ تو ہوا ہی عمران خان کے ساتھ، ہمارے خلاف تو عدم اعتماد آیا، لیکن آج عمران خان بر صغیر پاک و ہند کا، پاکستان کا نہیں، بر صغیر پاک و ہند کا بڑا لیڈر ہے. اصل ہاتھ نواز شریف سے ہوا ہے. اس کے دل کو کوئی ٹٹول کے پوچھے کہ اس سے کیا ہوا ہے، اور اس کی خواہش جو اس کے دل میں نام ہے وہ نام دھرا رہ جائے گا، اور ہوگا وہی جو شہباز زرداری اور فضل الرحمان کریں گے. شیخ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ تو شیخ صاحب یہ بتائیے کہ ایک اچانک سے تاثر آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو برف اب پگھلنا شروع ہوئی ہے، لیکن اچانک سے جو سپریم کورٹ کے فیصلے آتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پیچھے سے جو بھی کر رہی ہے. دیکھیں، عمران خان کی اپنی سیاست ہے، عمران خان کے میں ساتھ کھڑا ہوں. میری تو خواہش ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ سے صلح ہو، ہماری اپنی اداروں سے اسٹیبلشمنٹ سے کیوں لڑائی ہو، فیئر الیکشن ہو. حالانکہ انہوں نے مجھے روکا ہوا ہے، روکنے کے باوجود میں آپ کو دل کی بات بتا رہا ہوں. میری خواہش ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ، جس تیر سے انہوں نے ہمیں مارا ہے ہم اسی تیر کے ساتھ ان کو ماریں. شیخ صاحب وہ کون سی طاقتیں تھیں جو عمران خان کو ڈاکوؤں سے
को जो लूटी हुई रकम है वापस निकलवाने में कामयाब नहीं हो सकी। ऑफ कोर्स मजर साहब आपको पता है, क्योंकि जो काना आदमी होता है ना उस पे सारे अदारे हाथ रखते हैं कि कल जिस तरह कहेंगे उस तरह लेटे। उसको कहेंगे लेफ्ट पॉलिश कर, वो लेफ्ट पॉलिश करेगा। उसे कहोगे राइट की पॉलिश कर, वो राइट के जूते की पॉलिश, क्योंकि वो काना है अंदर से। जो काना आदमी नहीं है वो आंखों में आंखें डाल के कहता है कि तुम गलत हो या ठीक हो। अच्छा शेख साहब, आपने नवाज शरीफ के दिल के एक नाम का जिक्र किया है, वो नाम के स्पेलिंग जो है वो एक्स से शुरू हो रहे हैं या एस से और एक्स वाई हो रहे हैं? इतना मैं भोला नहीं हूं, इतना मैं भोला नहीं हूं। मैंने आपको बता दिया कि 3 आदमी एक तरफ हैं, उसके दिल में एक नाम है, उसके दिल में नफरत है जो ये काम करने जा रहे हैं। लेकिन भाई ने, अब मैं तारीख मुगल की दोहराऊंगा तो बेटा बाप की आंखें निकाल देता है, तो अगर भाई का भाई हक मार रहा है तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। शेख साहब ये बताइएगा, लास्ट 3 क्वेश्चन बताइएगा कि आपने कहा कि आपकी कोशिश है, आपकी ख्वाहिश है कि एस्टेब्लिशमेंट से सुलह हो। अभी आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने खुल के जजेस को भी और एस्टेब्लिशमेंट को। देखिए, मैं पीटीआई में सिर्फ इमरान खान का जवाब दे हूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के साथ हूं, उसका जवाब दे हूं। 77 से लेके आज तक इसी एक नशिस्त पे लड़ रहा हूं, जीत रहा हूं या हार रहा हूं। और बाकी मैंने अपनी ख्वाहिश बता दी है कि मैं लड़ाई झगड़े का कायल नहीं, असली शेख हूं। अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा कि एस्टेब्लिशमेंट से दूरियां आपकी और खान साहब की कैसे पैदा हो गई? वो होनी थी, हो गई, मेरी तो नहीं होंगी इतनी। मैं तो जब चाहूंगा ठीक हो जाएगा, लेकिन जब तक इमरान खान की ठीक ना हो मेरी ठीक नहीं होनी चाहिए। अच्छा शेख साहब, जितने पॉपुलर इमरान खान इस वक्त हैं, जितने बड़े जलसे वो कर रहे हैं, अगर धांधली होती है खुदा न करे फिर पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जाएगा? ऑफ कोर्स इमरान खान को आज सारी दुनिया का मीडिया, बरे सगीर पाक व हिंद का मीडिया उसको एक कौमी हीरो के तौर पे ले रहा है। अगर कोई धांधली हुई तो मैं अभी कोई बात कहूंगा, कल वो आ रहे हैं 3 जलसे यहाँ कर रहे हैं, लेकिन मैंने जो इमरान खान को देखा है, अगर धांधली हुई तो वो कॉल देगा। और इस दफा कहाँ की देगा, लाहौर की देगा या इस्लामाबाद की देगा, इसका मुझे पता नहीं है। जी तो हम क्या देखें, आप बड़े सियासतदान हैं, आप क्या देखें जिंदगी इलेक्शन इससे फर्क पड़ेगा पंजाब के अंदर? तो खान साहब खुद जो है, देखें, खान ने बेइंतहा मेहनत की है, मुझे भी बुलाते रहे हैं वो लोधरा वाले और दूसरे लोग। मैं गया यार बैठ, मुझे शहरी हल्कों तक ही रहने दो। और जो मैंने अलीपुर का इमरान खान का जलसा देखा है, पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा जलसा नहीं देखा। लास्ट क्वेश्चन। खान साहब हर जलसे में एस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाते हैं, इसके बावजूद एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनका इस्तेमाल हो गया। हमारे तल्लुकात इस्तेमाल होने चाहिए। खान साहब हैं, वो खान साहब जो कहते हैं ठीक कहते हैं। मैं यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस अपनी कर रहा हूँ, मैं ये समझता हूँ कि हमें एस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ना चाहिए। जो होना था वो हो गया, जो उन्होंने करना था कर लिया, जो हमसे होना था हो गया, अब आगे चले। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर आपका क्या मौका? मैंने पढ़ा नहीं। अच्छा शेख साहब, लास्ट में आपने चौधरी ज़हूरुल्लाह का जिक्र किया, चौधरी ज़हूरुल्लाह का ख्वाजा सफदर का। चौधरी शुजात हुसैन हर किसी को मशवरा देते हैं, आप चौधरी शुजात को क्या मशवरा देंगे कि अपने बेटे को निकाल लें हाथ से या इनके साथ चलें? देखिए, मैं तो यही चाहता हूँ कि चौधरियों का खानदान इकट्ठा रहे। खानदान तकसीम हो रहे हैं, मैं तो नवाज शरीफ के खानदान को तकसीम होता देख रहा हूँ। और अगर खानदान तकसीम होते हैं, चौधरी शुजात की 3 वोटें उस तरफ हैं, 2 वोटें इस तरफ हैं, मेरी दिली ख्वाहिश होगी कि ये खानदान इकट्ठा रहे। सियासत बड़ी बेरहम चीज़ है, और इस मुल्क में मैं हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहा हूँ कि 45 दिन अहम है। मैं चाहता हूं चौधरियों का खानदान इकट्ठा हो और इमरान खान के साथ हो। पेट्रोल जितना महंगा कर दिया है आदमी, अब तो वहां सस्ता हो गया, पेट्रोल सस्ता करे ना। वो तो आ नहीं रहा जिसने ऐलान करना था यहाँ आके, उसने तकरीर भी लिखी हुई थी। अगर आप कहें तो जाती दफा मैं साग डार की तकरीर भी आपको बता सकता हूँ, क्योंकि नवाज शरीफ के इर्द गिर्द लोग जो हैं वो पिंडी के ही हैं। पिंडी से मुराद मेरे हल्के के, वो वाला हल्का नहीं, कहीं आप दूसरा समझ लें। सो ये नाकाम हो गए हैं, ये खानदान बट गया। मैं क्यों नहीं आ रहे? इसहाक डार साहब इसलिए नहीं आ रहे कि शहबाज शरीफ भी मुफ्ता को नहीं हटाना चाहते, और शायद खाकान भी नहीं हटाना चाहता, और मुफ्ता खुद भी नहीं हटना चाहता। तो वो यहाँ आके क्या करेगा? राना सनाउल्लाह के साथ रहेगा, क्या करेगा? थैंक यू वेरी मच। हो गया है।